अस्सलामु अलैकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। अनमोल वज़ाइफ ज़ाहिदा रहमत से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम बात करेंगे अस्माए हसना में से 30 नंबर यानी 30 नंबर पर अल अदलु। आइन दाल लाम अल अदलु। अदल के मानी है सरापाए अदलो इंसाफ वाली ज़ात। अल्लाह तबारक व तआला वो जो ज़ात है उसको अदल कहते हैं, अल अदलू कहते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात वो अदल करने वाली वो ज़ात है जो सरापाए अदल है। यानी सरापाए अदल होता है, एक होता है आदिल, आदिल होता है अदल करने वाला। अल अदलू सरापा अदल करने वाला यानी पूरा पूरा अदल करने वाला। तो मेरी बेटियों, ये कुरान पाक में अल अदलू 22 दफ़ा आया है मर्तबा, और अदद कबीरा इसके 104 हैं यानी 104 हैं, और मुफरद अदद इसके 5 हैं। गोया के 5 दिन के अंदर लतीफ़ा गैब भी जो है वो ज़ाहिर होना शुरू हो जाता है। तो मेरी बेटियों, ये बड़ा अजीबो गरीब नाम है। अदल का मानी है कि जैसा कि मैंने पहले भी बताया, अदलो इंसाफ करने वाला। तो अल्लाह तबारक व तआला सरापाए अदलो इंसाफ वाली ज़ात है। तो अदल का लग़वी मानी जो है बराबरी करने वाला। तो इस लिए यानी बराबरी करने वाला, इसलिए तो तनाज़ात और झगड़ों के दरमियान जब अदलो इंसाफ से फ़ैसला किया जाता है तो उसका मतलब ये होता है कि फ़रीक़ैन के दरमियान, दो ग्रोहों के दरमियान बराबरी की जाए, यानी जुल्म पर फ़ैसला ना किया जाए बल्कि अदल पर फ़ैसले हों। तो मेरी प्यारी बेटियों, अफरात तो तफरीक जो कि इसके दरमियान जो फ़ैसले हों वो उनको इतदाल कहते हैं। इस इतदाल का मतलब दोनों यानी दोनों तरफ से बराबरी, बिल्कुल सही, बिल्कुल जो पलड़ा है वो कांटा जो है उसके तराजू दोनों तरफ से बराबर हों, तो इसके मुताबिक फ़ैसला किया जाए। अदालत के अंदर अदल सबसे जो है बड़ी अहमियत का हामिल है। तो मेरी प्यारी बेटियों, अल्लाह तबारक व तआला गोया के सखावत के साथ इंसान की तख्लीक की अल्लाह ताला ने, और अदल के साथ इसकी तरतीब जो है वो मेरे अल्लाह ने की। सखावत जो जब सखावत का जो जूद है, जवाद है। तो मेरी बेटियों, अल्लाह सुब्हाना ताला ने सखावत के साथ यानी एक आंख नहीं बनाई, सखावत के साथ आपकी मेरी तख्लीक की। दो आंखें बनाई अल्लाह ताला ने, दो कान लगाए, अल्लाह एक भी लगा सकता था, अस्तगफिरुल्लाह, और नाक एक लगाई, अगर दो होती तो क्या होता। तो मेरी प्यारी बेटियों, दो हाथ बनाए, दो पाँव बनाए, अगर यानी अल्लाह ताला ने सखावत के साथ की। और फिर मेरी प्यारी बेटियों, और इसकी तरतीब कैसे रखी, देखो एक आंख इधर एक इधर, अल्लाह ने तरतीब जो की है वो इसकी यानी अल्लाह ने तख्लीक इंसान की सखावत के साथ की और अदल के साथ इसकी तरतीब की। यानी आंखें बराबर लगाई, कान बराबर लगाए, नाक दरमियान में लगाई। अगर आंख पाँव के नीचे लगा देता या एक लगा देता या हाथ एक कर देता या पाँव एक कर देता, अल्लाह ताला ने इसको अदल के साथ तरतीब दिया आपके मेरे वजूद को। तो मेरी प्यारी बेटियों, अल्लाह सुब्हाना ताला ने यानी हर बंदे की जो है उसकी तख्लीक सखावत से की, हर मखलूक की तख्लीक सखावत से की, और उसकी जो तरतीब है वो अदल से की। तो मेरी प्यारी बेटियों, अब आते हैं इसके जो यानी आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हाना ताला ने मट्टी से बनाया, और यानी इंसान के बदन को मट्टी से बनाया गया और रूह इसकी आसमान की तरफ से आई। अब अल्लाह ताला ने देखें, अल्लाह बड़ा अजीज भी है, हकीम भी है और आदिल भी है। अजीज है गलबियत वाला। तो मेरी प्यारी बेटियों, हकीम है हिकमत वाला, उसके सारे फैसले हिकमत से खाली नहीं है। हम देखते हैं कि ये ऐसा हो जाता है, ये ऐसा क्यों नहीं हुआ, उसके तमाम फैसले। अजीज तो मेरी बेटियों के अजीज है, वो गालिब है, उसके फैसलों में कोई दखल नहीं दे सकता। जो फैसला उसने कर लिया
وہ اس میں کوئی نہیں دخل دے سکتا، جیسے دنیا میں دخل دے دیتے ہیں، کسی کی سفارش چل گئی، کسی کا یہ ہو گیا، لیکن میرا اللہ ہر چیز پہ غالب ہے اور فیصلے کرنے میں وہ حکمت والا ہے اور عدل والا ہے۔ اسی طرح میری بیٹیوں، جج کی خصوصیات بھی یہ ہوتی ہیں کہ وہ عوام میں جو فیصلے ہیں وہ عدل سے کرے گا تو ہر بندہ خوش ہوگا، اوپر سے بے شک اس کو برا لگے، لیکن باہر جا کے اس کے دل میں یہ پتا ہوگا مجھے اگر سزا ملی ہے تو یہ عدل ہے، میرا قصور تھا، اگر میں بری ہو گیا ہوں تو میں واقع ہی اس کا حقدار تھا، میں نے کوئی قصور نہیں کیا تھا۔ تو میری پیاری بیٹیوں، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جب آپ کو مجھے پیدا کیا، تخلیق کی، تو بدن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بابا آدم علیہ السلام کا بدن جو ہے وہ مٹی سے بنایا اور روح جو ہے وہ آسمان سے آئی۔ اب بدن کی جو غذا ہے میری بیٹیوں، یہ 5 چیزیں ہیں، 5۔ اس بدن کو غذا نہیں ملے گی، بدن کمزور ہو جائے گا، گل سڑ جائے گا، لاغر ہو جائے گا، اور اگر روح کو غذا نہیں ملے گی تو روح مردہ ہو جائے گی ایک دن۔ تو میری پیاری بیٹیوں، آپ دیکھیں بدن کی جو غذا، صبح جو ہے اٹھ کے ناشتہ کھانا، ناشتہ کرنا اچھا فل، اور پھر اس کے بعد 10-11 بجے جو ہے وقفہ، اس میں آپ کوئی فروٹ یا آپ چاہے، لوگوں کا اکثر یہ ہوتا ہے ٹائمنگ، اور دوپہر کا کھانا، اس کے بعد یعنی ہم قیلولہ کرتے ہیں، دوپہر کا کھانا، پھر شام کا کھانا، پھر رات کا جو ہے وہ دودھ پینا۔ تو یہ 5 چیزوں سے بدن کا، یعنی بدن کو پورا اس کا خیال رکھا جاتا ہے، اس کو غذا ملتی ہے، یعنی بدن کو ہم اچھا پہناتے ہیں، اچھا کہلانے میں اللہ تعالیٰ نے یہ وقت دے دیے، سنت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا دیے۔ اور روح کے لیے، روح کی غذا 5 وقت اللہ کے حضور ذکر اذکار کے لیے، اللہ کی یاد کے لیے حاضر ہو جانا۔ نمبر 1 فجر، نمبر 2 ظہر، نمبر 3 عصر، نمبر 4 مغرب، نمبر 5 عشاء۔ 5 چیزیں ہی بدن کو غذا ملنے کے ٹائم دے دیے، بدن کی غذا کے لیے اللہ نے بتا دیا کہ بدن آپ کا تر و تازہ دم رہے گا اگر آپ وقت کی پابندی کے ساتھ اس کو غذا دیتے رہو گے۔ اسی طرح روح کی غذا کے بھی اللہ نے 5 اوقات رکھ دیے۔ تو میری بیٹیوں، اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق سخاوت سے کی اور انسان کی ترتیب جو ہے وہ عدل کے ساتھ کی۔ اب آتے ہیں اس کے فوائد کی طرف۔ تو اس کا پہلا جو فائدہ ہے، جو بندہ چاہتا ہے کہ مخلوق جو ہے وہ مجھ سے محبت کرے، لوگ مجھ سے محبت کریں، یعنی میرے دل کو جو ہے اللہ مسخر کر دے، تسخیر قلوب عطا فرما دے۔ تو میری پیاری بیٹیوں، تو اس بندے کو چاہیے، اس کا جو بڑا فائدہ ہے پہلا، تو اس بندے کو چاہیے کہ وہ جمعے والے دن شام کے ٹائم کا جو کھانا ہے 30 لقمے کر لے، نوالے کر لے چھوٹے، جو منہ میں ہم نوالا کر کے روٹی کو توڑ کے ڈالتے ہیں، اس پہ کالی مارکر لے لے، اس سے جو ہے العدل، یا لکھ لے یا عدل، العدل یا پھر یا عدل، تو یہ لکھ لے اور ان لقموں کو ہر جمعے کو جو کھا لیا کرے، انشاءاللہ العظیم تمام کی تمام مخلوق جو ہے میری بیٹیوں اس سے سراپا جو ہے اس کی بات مانے گی اور اس کو ترجیح دے گی اپنے دل میں۔ تو یہ ہے اس کا پہلا فائدہ۔ اور اس کا دوسرا بڑا جو فائدہ ہے میری بیٹیوں، وہ یہ ہے کہ جو بندہ چاہتا ہے کہ وہ اس کے جو ہے، یعنی بچے بھی اس کے فرما بردار ہوں اور اس کا دل نمازوں میں نہیں لگتا یا کسی نیک کام میں نہیں لگتا، تھوڑا سا نماز ایسے تیزی سے پڑھی، اب نہیں مجھ سے پڑھی جا رہی، اس طرح کی بات ہو، تو وہ ذوق عبادت اس میں پیدا ہوگا، تو وہ کیا کرے گا، 104 بار اول و آخر 11 بار درود پاک وہ پڑھے گا میری پیاری بیٹیوں۔ تو اس کو جو ہے اس کا شوق بڑھ جائے گا، ذوق عبادت بڑھ جائے گا، العدل العدل یا عدل یا عدل، جس طرح بھی چاہے وہ پڑھ سکتا ہے۔ اگر وہ بندہ چاہتا ہے کہ میرے جو ہے مجھے اللہ کسی کا محتاج نہ کرے، وہ بھی 104 یعنی جو اس کے عدد کبیرہ ہیں اس کے مطابق اس کی تعداد کو ہر نماز کے بعد پڑھے اور 80 دن تک یہ عمل کر لے، انشاءاللہ العظیم اللہ اس کو کسی کا محتاج نہیں کرے گا، وہ دوسروں کو بانٹے گا۔ یہ اس کے 3 فائدے ہو گئے۔ تو میری پیاری بیٹیوں، اس کا چوتھا فائدہ جو ہے
और कोई उस पे मुकदमा है या उसके दुश्मन बहुत हैं, वो ज़ेर हो जाएंगे, दुश्मन निस्तो नाबूद हो जाएंगे जो उसको तंग करते हैं, तो वो इसको 104 बार और अव्वलो आखिर 11 बार दरूद पाक से ही पढ़ेगा। इसके अदद कबीरा के साथ इसके 4 ये बड़े फ़ायदे हैं। तो जहाँ तक मेरा ख्याल है कि सारे के सारे फ़ायदे अल्लाह के हर नाम में समोए हुए हैं, तो इससे उसको ये 3 फ़ायदे मिलेंगे। इबादत का शौक़ हर बंदे को चाहिए कि मैं शौक़ से अल्लाह की 5 वक़्त हाज़िरी दे के अपनी रूह को ग़ज़ा दूँ, तो वो इसको 104 दफ़ा जो है 4 बार अव्वल व आखिर 11 बार दरूद पाक से पढ़ता रहेगा। तो जो चाहता है कि मेरी प्यारी बेटियों इस तरह जो बंदा भी चाहता है कि मैं जो है यानी इस कदर मखलूक जो है लोग मुझसे मोहब्बत करें, वो इसको 30 बार लुकमों पे लिख के जुमे की सिर्फ रात को खाएगा। और जिन बेटियों की ससुराल में कदर नहीं है, रिश्ते कदर नहीं करते, तो उनको भी चाहिए ये 104 बार 80 दिन तक पढ़ ले। इंशाअल्लाहुल अज़ीम उसके सारे घर वाले, उसके रिश्तेदार उसकी इज्जत करेंगे। तो ये इसके फ़वाइद हैं, ये हर बंदे की ज़रूरत है और दुश्मनों को ज़ेर करने के लिए, और बंदा चाहता है मेरे साथ अदल हो, तो ये सारी चीज़ें उसको इससे मिलेंगी। अब ख्वाब में जिसने ये अल अदलु लिखा देखा या पढ़ा या सुना, तो उसको इसकी क्या इसकी मिलेगी, उसको जो ख्वाब में इसको देखेगा उसके दुश्मन जो हैं वो ज़ेर कर दिए जाएंगे, और उसको यानी उसके जो जुमे मुकदमा है वो भी क्लियर हो जाएगा। ये है अगर इसने ख्वाब में देखा तो इसके 4 बड़े फ़वाइद हैं। नंबर 1 जो है कि उसको मखलूक उससे मोहब्बत करेगी। नंबर 2 जो है यानी बेटियां ससुराल में परेशान हैं या बेटियों के लिए रिश्ते नहीं आते, वो सिर्फ 104 दफ़ा 80 दिन पढ़ ले। इंशाअल्लाहुल अज़ीम अगर कोई रिश्ते वाले आते हैं जवाब दे के चले जाते हैं, वो 180 दफ़ा 80 दिन पढ़ ले, इंशाअल्लाह जो भी आएगा वो उसका मसखर हो के रह जाएगा। इंशाअल्लाह उससे वो मोहब्बत करेगा और उसको छोड़ेगा नहीं, और उस रिश्ते को वो लेके ही जाएगा। तो मेरी बेटियों, अल्लाह ताला आपको मुझे तौफीक अता फरमाया। इजाज़त चाहूँगी। वाखिरु दावाना अन्निल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।